अस्सलाम वालेकुम। छठी जमात के बच्चों को मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम। प्यारे बच्चों, आज हमारा जो सब्जेक्ट है वो है इंग्लिश। तो जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो है प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम। तो इसमें आपने अब तक जो पढ़ा है तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी मुबारक पर हमने रोशनी डाली कि वो कब पैदा हुए, किस शहर में पैदा हुए, वो शहर किस मुल्क में है। तो आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है इस सबक का पैराग्राफ नंबर 2। इट वाज ड्यूरिंग दिस टाइम दैट Muhammad, peace be upon him, was born from Amina, who was married to Abdullah. Abdullah had died before the Prophet, peace be upon him, was born. His grandfather, Abdul Muttalib, took care of him, and as per the tradition of Arab, placed the Prophet, peace be upon him, in the custody of a woman, Halima, who brought him up for 4 years and suckled him. तो प्यारे बच्चों, पहले मैं आपको इस सबक के बारे में थोड़ा ट्रांसलेट करके बताऊं। ये वो वक्त था, इट वाज ड्यूरिंग दिस टाइम, उस वक़्त की बात हम कर रहे हैं जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तवल्लुद हुआ। जब वो पैदा हुए तो जिस औरत से उसने जन्म लिया उसका नाम था आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो बीबी आमिना जो थी वो प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, उसकी माँ थी, वालिदा थी। तो इस तरह से हम ये बताएंगे, आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदर थी। तो बीबी आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाज मैरिड टू अब्दुल्ला, उसकी शादी हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुई थी। तो इस तरह से हम ये जान गए कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला था। तो माँ का नाम बीबी आमिना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु था। तो इसके बाद अब्दुल्ला हैड डाइड बिफोर द प्रॉफिट। तो हज़रत अब्दुल्ला जो थे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम जो थे, तो उनका इंतकाल कब हुआ था? तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने से पहले, बिफोर द प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज बॉर्न, अब्दुल्ला हैड डाइड। तो जिस वक़्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए उनके वालिद का इंतकाल हो गया था। तो इस तरह से हम ये कहेंगे कि जिसके वालिद का इंतकाल हो जाएगा उसको हम यतीम कहते हैं। तो अंग्रेज़ी में उसे ऑर्फन कहते हैं। तो जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उनके बाप का इंतकाल हो गया था। तो इस तरह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदाइश के वक़्त ही ऑर्फन थे, यतीम थे। तो इसके बाद हिज ग्रैंडफादर, father's father is grandfather, mother's father is also called grandfather, जिसको हम दादा
یا نانا کہتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس کے جو گرینڈ فادر تھے جن کا نام عبد المطلب تھا، ٹیک کیئر آف ہم۔ تو اس طرح سے جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو اس کا خیال اس کو پالنے کے لیے اس کے دادا، فادر گرینڈ فادر عبد المطلب ٹیک کیئر آف ہم، تو اس نے اس کو پالنے کی ذمہ داری انجام دی۔ اینڈ ایز پر دا ٹریڈیشن آف عرب، تو دوسری طرف عرب میں ایک اور روایت تھی۔ روایت یہ تھی کہ عرب میں یہ چلن تھا، کیا چلن تھا؟ Placed the prophet peace be upon him in the custody of a woman، بچوں کو دائیوں کے حوالے کیا جاتا تھا۔ نوزائیدہ بچے جو بھی ہوتے ہیں ان کو آس پاس کے گاؤں سے عورتیں آ کر لے جاتی تھی، ان کو پالتی تھی، ان کو دودھ پلاتی تھی، ان کی پرورش کرتی تھی۔ تو اس طرح سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایک عورت کے حوالے کر دیا گیا تاکہ وہ اسے پالے، تاکہ وہ اسے دودھ پلائے، تاکہ وہ اس کی پرورش کرے۔ تو جس عورت کے حوالے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا گیا تو اس کا نام کیا تھا؟ حلیمہ اس کا نام تھا، دائی بھی اس کو کہتے ہیں۔ تو حلیمہ کے حوالے، حلیمہ کی کسٹڈی میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا۔ Who brought him up for 4 years، تو دائی حلیمہ جو ہے اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش 4 سال تک کی، اینڈ سکڈ، اور اس کو دودھ پلایا۔ تو اس طرح سے آپ نے اب تک یہ جان لیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پیدا ہوئے تو اس کی ماں کا نام کیا تھا؟ بی بی آمنہ۔ اس کے والد کا نام کیا تھا؟ حضرت عبداللہ۔ تو حضرت عبداللہ کی وفات پہلے ہو چکی تھی یا اس سے پہلے ہو چکی تھی جس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیس بھی اپان ہم اس دنیا میں تشریف لائی، یعنی پیدا ہوئے، بورن۔ تو اس کے بعد جو گرینڈ فادر تھے، فادر آف عبداللہ، the grandfather of Prophet Muhammad peace be upon him took care of him، اس کی پرورش کی۔ تو ٹریڈیشن کے مطابق Prophet Muhammad peace be upon him was given in the custody of a woman Halima who brought him up for 4 years، تو اس نے 4 سال تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی، سکڈ ہم، اسے دودھ پلایا۔ تو اس طرح سے اس سبق میں آج ہم نے 3 نام اور جوڑ دیے۔ ایک ہے بی بی آمنہ، دوسرا ہے حضرت عبداللہ، تیسرا ہے عبد المطلب، اور چوتھا ہے دائی حلیمہ۔ ان 4 کا اگر ہم سے یہ کہا جائے the name of the mother of Prophet Muhammad is Bibi Amina, father's name is Abdullah, grandfather Abdul Muttalib, and who brought Prophet peace be upon him for 4 years and suckled him was Dai Halima۔ تو یہ 4 نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کے جو اس کی وہ بایوگرافی ہے اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تو ان کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔